नौशाही दवाखाना व दारुल हजामा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे उस हस्ती के बारे में जिसके नाम से शहर लाहौर को दाता की नगरी लाहौर कहा जाता है। जी हाँ, बिल्कुल, जिनके बारे में कलंदर लाहौरी अल्लामा इकबाल ने कहा था, सैयदे हजवेर मखदूमे उमम मरकदे ऊ पीर संजर रा हरम खाके पंजाब अजदमे ऊ जिंदा गश्त सुबह मा अज महरे ऊ ताबिंदा गश्त। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि सैयद हजवेर जो कि पूरी उम्मत के मखदूम हैं, हाँ, उनकी जो मरकद है, उनकी जो कब्र मुबारक है, पीर संजर के लिए हरम का दर्जा रखती है। और वो कौन थे? पीर संजर थे जिन्होंने आपके मज़ारे पुर अनवार पर आकर जब चिल्ला कशी की, वहां पे आके चिल्ला किया और चिल्ला करके सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहि रहमा जब चिल्ला करके जाने लगे तो उन्होंने फरमाया था, गंज बख्शे फैज आलम मजहरे नूरे खुदा ना किसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। उनके बारे में अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि उनका मरकज जो है, उनकी कब्र मुबारक जो है, पीर संजर के लिए एक हरम का दर्जा रखती है, एक इतनी इज्जत और एहतराम वाला दर्जा रखती है कि वहां पे आकर उन्होंने चिल्ला कशी की और वहां पे उन्होंने जो है वो मुजाहदा किया, रियाजत की, चिल्ला किया, अपनी इबादत की। इसके साथ साथ अजीज सामीन, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि पंजाब की जो धरती है, हम तो सिर्फ लाहौर की बात करें ना, लाहौर की धरती जो है दाता की नगरी कहलाती है, तो इकबाल कहते हैं कि नहीं, खाके पंजाब जो है, पंजाब की जो मिट्टी है, इसको अगर जिंदगी मिली है, इसको अगर तवानाई मिली है, रोशनी मिली है, तो इनके दम से सुबह मिली है इसको। साथ फरमाते हैं कि मेरे दिल की जो जरजमीन है, ये जो मेरे दिल की बंजर जमीन है, इसको भी अगर रोशनी मिली है तो इसी हस्ती के दर से मिली है। रिसामीन, उस हस्ती के बारे में हम बात करना चाहते हैं जिनके बारे में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहि रहमा फरमाया था कि गंज बख्शे फैज आलम, आप पूरे आलम के लिए फैज हैं। मजहरे नूरे खुदा, आप खुदा के नूरे हिदायत के मजहर हैं। नाकिसारा पीर कामिल, जो नाकिसुल अकल लोग हैं उनके लिए तो आप पीर कामिल की हैसियत रखती हैं, और जो कामिल लोग हैं उनके लिए क्या है? नाकिसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा, और जो अपने आप को कामिल समझते हैं, आप उनके भी रहबर हैं, आप उनके भी रहनुमा हैं। अजीज सामीन, हजरत सैयदना अली बिन उस्मान हजवेरी अलैहि रहमा, आप जो है वो शहर गजनी के साथ एक देहात हजवेर में आप पैदा हुए, और तकरीबन आज से 1000 साल पहले आपकी पैदाइश जो है वो वहां पे हुई, और आपने अपना अपने वालिद ग्रामी जो है सैयदना उस्मान रहमतुल्लाह ताला अलैह से अपनी बुनियादी तालीम हासिल की, उनसे एक सब फैज किया। इसके बाद आप फिर अपनी पीर मुर्शद की बारगाह में हाजिर हुए, रूहानी जो है सलूक की मंजिल तय करते करते जब आप मुर्शद ग्रामी के हुक्म पर लाहौर तशरीफ लाए, आपके मुर्शद ग्रामी ने आपको हुक्म फरमाया लाहौर तशरीफ लाने का, तो जी सामीन, आपने वहां पे हजरत जंजानी के बारे में अर्ज किया कि मेरे पीर भाई वहां पे तशरीफ फरमा है। तो मुर्शिद कामिल ने जब फिर आपको हुक्म दिया तो आप तशरीफ लाए, तो उससे अगले दिन हजरत जंजानी रहमा का जो है वो विसाल, उनका जनाजा मुबारक था, उनका विसाल हो चुका था। तो बुजुर्गों की अपनी हिकमतें होती हैं, उनकी अपनी ड्यूटियां होती हैं, अपनी रूहानी फैज को जो है वो जारी करने की। अजीज सामीन, आपको यहाँ इस कुफरस्तान में जहाँ पे इस्लाम के नाम लेवा बहुत कम थे, वहां पर आकर बड़ी मुश्किल से आपने इस्लाम का जो है वो चिराग रोशन किया, इस्लाम का दिया रोशन किया। बड़ी मुश्किल से यहाँ पे हिंदू और दीगर जो है वो लोग, दीगर मज़ाहब के मानने वाले, उनको अपने करीब किया, इस्लाम के करीब लाए, लोगों को कलमा गो एक खुदा का मानने वाला बनाया। कहीं आपको इल्म का फैज जारी करना पड़ा, कहीं आपको रूहानी फैज जारी करना पड़ा, कहीं आपको अपनी करामात दिखानी पड़ी। मशहूर करामतें हैं, वो हिंदू जोगी वाली करामत, बड़ी मशहूर दूध वाली करामत जो है आप सब जानते हैं, कहीं वो दिखानी पड़ी, तो कहीं आपको अपने इल्म का फैज जारी करना पड़ा। जी सामीन, आपका फैज मुबारक आज तक जारी और सारी है। अल्लाह के फजल से लाहौर में एक ऐसी दरगाह जहां पे 1000 साल से दाता का लंगर जो है, उनका फैज जो है, रूहानी फैज भी बढ़ता है,
اور لوگوں کو کوئی بھی بھوکا شہر لاہور کا اس کو دن کے رات کے کسی بھی وقت وہاں پہ جائے تو بزرگوں کا طریقہ آپ کی زندگی میں بھی وہاں پہ کھانا میسر ہوتا تھا. آپ کے وصال کے 1000 سال بھی وہاں بعد بھی وہاں پہ اسے بھوکوں کو کھانا میسر ہوتا ہے, لنگر دستیاب ہوتا ہے. عزیز سامعین, سیدنا داتا علی حجویری کے بارے میں کچھ لوگوں نے کچھ غلط فہمیاں پیدا کر رکھی ہیں. حضرت ایک روحانی اور علمی شخصیت تھے. آپ آج کل کے خود نما صوفیوں جیسے صوفی نہیں تھے. آپ نے اپنی کتاب میں تصوف کے بارے میں بڑا لکھا. آپ کی کتاب کشف المحجوب کے بارے میں بزرگ کہتے ہیں کہ جس شخص کو پیر کامل کی تلاش ہو, اسے پیر کامل نہ مل رہے ہوں, تو کشف المحجوب کا مطالعہ کریں. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے انہیں لازمی اپنے لیے رہنما اور پیر کامل جو ہے اس کو میسر آ جائے گا. عزیز سامعین, آپ کے بارے میں کچھ عوام الناس نے کچھ باتیں مشہور کر رکھی ہیں. مثال کے طور پر کہ داتا صاحب نے فرمایا تھا کہ جس نے میرے مزار پہ آنا ہے پہلے پیر مکی کے مزار میں آئے. ایسی کوئی بات, کوئی روایت ان کی کسی کتاب میں دیکھنے سننے کو نہیں ملتی. کچھ لوگوں نے بی بی پاک دامن رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار کے بارے میں مشہور کیا ہوا ہے کہ داتا صاحب یہاں پہ تشریف رہتے تھے اور آ کر چلا کاٹتے تھے. داتا صاحب علیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں جس بزرگ سے زندگی میں ایک بار بھی ملے اس کا تذکرہ کیا ہوا ہے. جس درگاہ پہ فیض لینے کے لیے جاتے تھے اس کا تذکرہ بھی کیا ہوا ہے. آپ کی کسی کتاب میں یہاں بھی پاک دامن آپ کی تشریف آوری کا ذکر نہیں ملتا. کچھ لوگ کہتے ہیں جی روحانی طور پر آتے تھے. روحانی طور پر تو سارے بزرگ ایک دوسرے کے پاس جاتے ہوں گے, جاتے ہیں, لیکن جسمانی کی جب بات ہو رہی ہے تو آپ کی کسی کتاب سے آپ کے پاک دامنہ آنے کا کوئی جو ہے وہ حوالہ نہیں ملتا. جی سامعین, جب پاکستان میں بد امنی بڑے عروج پر تھی اور لوگ اولیاء کی فکر کے خلاف ایک نئی آواز اٹھا کر اولیاء اللہ کے مزارات کو معاذ اللہ کفر اور شرک کا اڈا قرار دے کر وہاں پہ بلاسٹ کر رہے تھے, دھماکے کر رہے تھے. حالانکہ آپ کبھی کسی دربار پہ جائیں, کبھی کسی عالم دین, وہاں پہ امام خطیب, کسی وہاں پہ جو ذمہ دار لوگ ہیں, انہوں نے کبھی نہیں کہا سجدہ کریں, منع کیا جاتا ہے. سجدہ کرنا درباروں کو حرام ہے. عبادت کی نیت سے کریں تو شرک ہے, تعظیمن کریں تب بھی حرام ہے. لیکن وہاں پہ جانے والا ہر بندہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہوگا, کلمہ پڑھ رہا ہوگا, درود شریف پڑھ رہا ہوگا, نماز پڑھ رہا ہوگا, باوضو ہوگا, اور اس کے باوجود اس درگاہ کو بھی نشانہ بنایا گیا, دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا, وہاں بلاسٹ کیے گئے, خودکش حملہ وہاں پہ کیا گیا. جس رات وہاں پہ خودکش حملہ ہوا اس رات کو دربار شریف کو بند کر دیا گیا کلیئرنس کے لیے, سیکیورٹی کلیئرنس کے لیے اور صفائی کے لیے. اسی رات بندہ نچیز کو تڑپ تھی دربار شریف جانے کی, حاضر ہونے کی. رات 3 بجے میں دربار شریف جانے کے لیے جب میں نے ٹی وی پہ خبر سنی کہ دربار شریف کو کھول دیا گیا ہے, جب وہاں حاضر ہوا تو غالباً شاید ہی کوئی بندہ اس سے پہلے پہنچا ہوگا. ہاں, میں نے وہاں رات 3 بجے رات کے سناٹے میں ایک چیز دیکھی تھی, وہ یہ تھی کہ لنگر لینے والا کوئی شخص نہیں تھا, لنگر بانٹنے والے لوگ دیگیں روڈ پر رکھ کے آوازیں لگا رہے تھے کہ جنہوں نے لنگر لینا ہے وہ آ جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ حضرت علی حجویری, داتا علی حجویری جو مختوم امم ہیں, آپ کا یہ فیض, آپ کا جسمانی روحانی علمی فیض اور آپ کا یہ آپ کے آستانے کا یہ فیض عام ہے, اب ہے, انشاءاللہ تا صبح قیامت جو ہے وہ رہے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے علمی فیض سے فیض یاب ہونے کی اور آپ کی سیرت پہ عمل کر کے اس کو جو ہے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.